उड़ने दो परिंदों को अभी शौक हवाओं में, उड़ने दो परिंदों को अभी शौक हवाओं में, फिर लौट के बचपन के जमाने नहीं आते। हेलो एंड वार्म वेलकम टू अवर शो बज़्म ख़वातीन। मैं हूं रूबी निसा खान। प्रोग्राम के आज के शुमारे में आपका इस्तकबाल है। दोस्तों, बचपन की बात चली, बचपन के जमाने की बात ही कुछ और है। बचपन में जहां जी चाहे हंस लेते थे, जहां जी चाहे रो लेते थे, लेकिन अब तो हंसने के लिए तमीज चाहिए और रोने के लिए तन्हाई। आप सोचते होंगे कि आज बचपन की बातें क्यों की जा रही हैं। वो हुआ यूं कि 20 नवंबर को हर साल यूनिवर्सल चिल्ड्रंस डे मनाया जा रहा है, यानी इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डे, टू just promote the welfare and well-being of children and think about child rights and their well-being. It has been started in 1954 initially, and after that United Nations General Assembly adopted a declaration about child rights in 1959, and later on in 1989 again United Nations General Assembly declared कन्वेंशन अबाउट चाइल्ड राइट्स। ये तो होना ही चाहिए, क्योंकि बच्चे जो है, बच्चे हर कौम का असासा है, हर घर का सरमाया है, अनमोल है बच्चे हर चीज से। लेकिन फिर भी देखिए कि हर रोज बच्चे भुखमरी की वजह से, डिस्क्रिमिनेशन की वजह से, गरीबी की वजह से, लाइल्मी की वजह से, जहालत की वजह से, जराइम की वजह से जाया होते रहते हैं, जुर्म की दुनिया में निकलते रहते हैं। अब अगर हम बात करेंगे जुवेनाइल होम्स की, उनकी हालत जार भी क्या है उससे हम बखूबी वाकिफ हैं। और साथ में ये जो सितम ज़रीफी ये हुई कि ये जो साइंसदानों ने इंटरनेट और स्मार्टफोन्स ईजाद किए, उन्होंने अच्छाई और भलाई के लिए ईजाद किए थे, लेकिन आजकल के वक्त में इंटरनेट और स्मार्टफोन्स की वजह से हर बच्चा इग्नोर होता जा रहा है। बच्चों को वक्त ही नहीं दिया जा रहा है, वालिदैन के पास टाइम ही नहीं है, या तो अपने काम में लगे रहते हैं, काम से फ्री होके एकदम से स्मार्टफोन्स में लग जाते हैं। तभी तो एक बच्चे ने, जब उससे कहा गया कि एक नज़्म लिखो, उसने लिखा दैट आई विश दैट आई कुड बी अ स्मार्टफोन, ताकि मुझ पर भी कोई तवज्जो दी जाती और मेरे साथ भी क्वालिटी टाइम स्पेंड किया जाता। हर साल यूनिसेफ की तरफ से इंटरनेशनल चिल्ड्रंस डे के लिए एक थीम दिया जाता है। इस साल का जो थीम है वो है इक्वालिटी एंड इंक्लूजन फॉर एवरी चाइल्ड, यानी हर बच्चे के साथ यकसा सलूक, हर बच्चे को यकसा मौके मिलने चाहिए खुशी के लिए, तरक्की के लिए, तालीम और तरबियत के लिए। इस बारे में मजीद गुफ्तगू करते हैं। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू है डॉक्टर रोशन आरा जी, असिस्टेंट प्रोफेसर वुमेन स्टडीज, सेंटर ऑफ वुमेन स्टडीज, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, और इनके साथ ही तशरीफ फरमा है डॉक्टर चिंतनजीत कौर, शी इज अ सोशल वर्कर। आप दोनों को मेरी तरफ से प्यारो खुलूस भरा आदाब। शुक्रिया एंड वेलकम टू आवर शो। शुक्रिया बहुत बहुत इस प्रोग्राम में हमें बुलाने के लिए, दावत देने के लिए। आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद डॉक्टर रोशन आरा जी। डॉक्टर रोशन आरा जी, 20 नवंबर को हर साल यूनिवर्सल चिल्ड्रंस डे मनाया जा रहा है जी, तो आपका क्या ख्याल है इस बारे में? बिल्कुल रवि जी, सबसे पहले हम आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाह रही हूँ कि आपका ये टॉपिक ये जो चूज किया है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत रिलेवेंट है आज के डेट में। और फिर आपने जो अपना जो इस प्रोग्राम का आपने इंट्रोडक्शन दिया, मुझे लगता है आपने बहुत कुछ कवर किया, यूनिसेफ को भी, यूनाइटेड नेशंस को भी, तो मुझे लगता है इंशाल्लाह उसको हम ज़्यादा टच नहीं करेंगे। हम बच्चों के उन इश्यूज़ पर आ जाएंगे जिन इश्यूज़ की वजह से बच्चे हमारे बेचारे या तो पीछे रह जाते हैं अपनी पढ़ाई में, या तो इग्नोर होते हैं, या तो उनके राइट्स को वायलेट किया जाता है, जिसकी वजह से वो उस मोड़ पर नहीं आते हैं, ज़िंदगी के सही मोड़ पर नहीं आ पाते हैं जिस मोड़ पर उनको आना चाहिए। तो मैं बात करूँगी कि जब हम चाइल्ड राइट्स की ही बात करते हैं, आपको पता है कि यूएन ने हर वक्त हम देखते हैं कि एक है उनका यूनिवर्सल डिक्लेरेशन फॉर ह्यूमन राइट्स, जिसमें हम सबके हकूक आते हैं। उसके बाद है वुमेन राइट्स, उसके बाद है चाइल्ड राइट्स, मतलब ट्रीटीज बनी है, कन्वेंशंस हो रहे हैं, बाकी चीज़ें हो रही हैं, मगर
जब हम एक्चुअल प्रैक्टिस में हम देखते हैं तो क्या इन चीज़ों पर अमल किया जा रहा है, नहीं किया जा रहा है, इनको वायलेट कौन कर रहे हैं? हम ही बड़े ही कर रहे हैं ना जी, कर रहे हैं। हम बड़े ही कर रहे हैं। बिल्कुल। चाहे हम किसी पोजीशन में हों, किसी पावर कहीं पे पावर में हों, जी। चाहे घर में हम बहैसियत बड़े हों, चाहे स्कूल या कॉलेज में हम उनके रेस्पॉन्सिबल हों, मगर हम ही से ये गलतियां मुझे लग रहा है सरजद हो जाती हैं। बच्चा जो है कि अल्लाह ने सबसे बड़ी एक इंसान को जो दुनिया में लाता है, वो सबसे बड़ी एक नियामत औलाद की सूरत में अल्लाह ताला इंसान को अता करता है। और बच्चा, हर बच्चा अल्लाह ताला ने जो कैपेबिलिटी दी है ना, वो हर बच्चे में बराबर है। बिल्कुल। वो किसी बच्चे में कम या किसी बच्चे में ज्यादा नहीं है। जैसे हम जाते हैं कि हम हीरे को तो हम रेत में ही तो ढूंढते हैं ना, बिल्कुल। तो वहां से हमें हीरा, जब हम ढूंढते हैं, वो मेहनत करते हैं तो हमें हीरा मिल जाता है। बिल्कुल सही। इसी तरह से ये बच्चे का ये जो अल्लाह ने इसको दिया है, ये जो पोटेंशियल है उसका, ये पोटेंशियल इसमें बहुत होता है, मगर डिपेंड करता है कि उसकी सराउंडिंग्स पर, उसके एनवायरनमेंट पर, उसके घर के माहौल पर, उसके ओवरऑल जो उसकी नरिशमेंट होती है, उसकी जो ब्रिंगिंग अप होती है, तो ये सारी चीजें, ये सभी फैक्टर्स, उसके हाँ बिल्कुल, ये सब चीजें जो इसमें जो एक्टर्स हैं, आप इसमें एक्टर्स हैं, पहले एक्टर्स हैं माँ बाप, उसके बाद टीचर्स हैं, उसके बाद जनरल सोसाइटी है, मगर हर एक्टर को अपने अपने टाइम पर अपना अपना रोल अदा करना है। बिल्कुल। सबसे पहले हम माँ बाप का ही रोल लेंगे। माँ बाप, हर माँ बाप तो बच्चे को प्यार देते हैं, वो हमें कहना नहीं है कि बच्चे को प्यार करना चाहिए, हर माँ बाप, क्योंकि हर माँ बाप के लिए इससे बढ़कर कोई सरमाया नहीं होता है। मगर प्यार के साथ साथ बच्चे को, उसका जब बच्चा थोड़ा थोड़ा, पहले जब बच्चा छोटा होता है तो उसको हमें सिर्फ फीड करना है, खाना पीना और गर्म रखना है या ठंडा रखना है, सुलाना है टाइम पर, तो पहले उसका टाइम टेबल वही होता है। मगर जो बच्चा थोड़ा थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसकी जो रिक्वायरमेंट्स है ये खुद भी बड़ी हो जाती है। बच्चे को स्कूल में डालना होगी, एक अलग उसका दौर शुरू होता है जिंदगी का, उसके बाद स्कूल से फिर कॉलेज में आएगा, प्रोफेशनल लाइफ में आएगा। मगर करने को ये है कि यूजुअली हम आज के दौर में देखते हैं कि माँ बाप पैसा भी देते हैं, बहुत बहुत खर्च करते हैं बच्चे पर, बहुत इन्वेस्ट करते हैं, सब कुछ देते हैं, मगर वक्त की बहुत कमी। जो आपने भी जिक्र किया कि इस बच्चे ने जब लिखा कि काश में एक स्मार्टफोन होता, और आपको मैं ज़िम्नन ये भी बताऊंगी कि लास्ट ईयर 2 साल पहले एक शायद जर्मनी में ही, तो बच्चों ने बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने एक प्रोटेस्ट किया, इस पर जुलूस निकाला, उन्होंने स्मार्टफोन बंद किए जाए, हमारे माँ बाप को उनको फोन बंद कर लीजिए ताकि वो हमारी तरफ अटेंशन दे। तो इसका मतलब ये है कि या तो माँ बाप भी, हम ये नहीं कहेंगे कि वो एंटरटेनमेंट के लिए फोन रखते हैं, मगर जिंदगी की रिक्वायरमेंट्स ऐसे हैं कि इसने हमें कैद करके रखा है, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे जॉब वाला हो, जो भी इंसान है। अक्सर लोग तो एंटरटेनमेंट के लिए ही रखते हैं, और उनको लगता है, जैसे कि मैंने कहा, देखिए बच्चा असासा है, बच्चा असासा है। आप बच्चे की कदर उन वालिदैन से पूछिए जो इस नियामत से महरूम जिनको होते हैं, बच्चा होता नहीं है, जो महरूम रहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन ये सब समझने के बावजूद अभी हमारे साथ डॉक्टर चिंतनजीत जी बैठी हैं, तो एक सोशल वर्कर है, ये चैलेंज बच्चे जो है एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करती हैं। तो डॉक्टर चिंतन जी, मुझे ये बताइए, डू यू थिंक दैट यंग बेबीज नीड कंसिस्टेंट केयर फ्रॉम अर्ली चाइल्डहुड एज फार एज साइकोलॉजिकल केयर? फिजिकल तो चाहिए ही चाहिए, एज फार एज साइकोलॉजिकल केयर इज कंसर्न। जी बिल्कुल रूबी जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया, और ये बहुत अहम है हम सब के लिए, जो आपने टर्म क्वाइन की कि कंसिस्टेंट या कांस्टेंट रिस्पॉन्सिव केयर एक पेरेंट के लिए क्या होती है। जैसे मैम ने भी कोट किया कि फिजिकल नीड्स इन द अर्ली चाइल्डहुड, वो हमें पुरजोर तरीके से पता है कि बच्चे को खाना देना है, बच्चे को सुलाना है, गर्म रखना है या सर्द रखना है, बट उसी एज में उसके इमोशनल नीड्स को फील करना, उसे हम रिस्पॉन्सिव केयर कहेंगे। एक बच्चा जो बिहेवियर दिखा रहा है इन्फेंसी में ही, जो ट्रेट्स दिखा रहा है, मे बी जो अपनी नीड्स के लिए एक लीड दे रहा है या क्यू दे रहा है, उन्हें गौर से देखना, समझना और उसको बहुत सेंसिटिवली रिस्पॉन्ड करना बहुत ही ज़रूरी है वालिदैन के लिए। जहाँ तक इमोशनल नीड्स की हम बात करें, जब भी बच्चा बड़ा होता है, फिजिकल नीड्स के साथ साथ सोशलाइजेशन भी डेवलप करता है, जिसे बेबी स्माइल कहते हैं। सबसे पहले वो अपनी माँ की तरफ या पेरेंट्स की तरफ, मदर या फादर की तरफ रिस्पॉन्ड दिखाता है। तो उसमें आप देखें, जो वो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी, जब वो अपनी नीड कोई मांग रहा है और वो पुरजोर से
पूरी होती है तो उसे एक वार्मथ मिलती है, उसे एक सेफ्टी फील होती है, और वो जो आपका बॉन्ड बन रहा है उस टाइम के लिए, वो लेटर एज में उसी बच्चे में बहुत ही पॉजिटिव ट्रेट्स और बिहेवियर्स इनकलकेट करता है। वही बच्चा आप लेटर एज में एक कॉन्फिडेंट इंडिविजुअल बनता है, एक डिसीजन मेकर बनता है, एक इंडिपेंडेंट बंदा बनता है, और कॉग्निटिव जो हमारे बिहेवियर्स हैं वो भी बहुत एनहांस करते हैं। सो जो हमारे इमोशनल कनेक्ट है बच्चे का उस टाइम, वो बहुत अहम है देखना। ये एक नॉर्मल बच्चे के लिए भी है। अब अगर हम स्पेशल बच्चे की बात करें, अगर पेरेंट कहीं तवज्जो नहीं दे रहा कि इसकी सोशल स्किल्स, इसकी लैंग्वेज, मोटर स्किल, फाइन मोटर, ग्रॉस मोटर कहीं पे भी लैक हो रहा है, मे बी बाकी चीजों की वजह से, तो वो कहीं ना कहीं, इस बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी मैं आपसे यही दोनों से यही कहना चाहूंगी कि जैसे एक रेस लगी है, एक दौड़ लगी है कि आपका बच्चा माशाल्लाह डॉक्टर है, मेरा बच्चा अगर पैदा हो गया, अभी 2 साल का भी नहीं है, मुझे उसको एक अच्छे स्कूल में डालना है, बिल्कुल उसको मुझे क्रच में डालना ही डालना है, उसको 2 दिन में आइंस्टाइन बनना है, सही, और साथ में मुझे उसको मेमोराइज भी कराना है, फिर चाहे मैं उसको प्यार से कराऊं या थ्रेट से कराऊं, लेकिन ये थ्रेट जो है, चाहे हम हाथ ना भी उठाएं, लेकिन जो एक थ्रेट जो बच्चे को हम देते हैं साइकोलॉजिकली, डॉक्टर चंतनजीत जी इस बारे में कितनी खराबी कर देता है बच्चे के जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, जो ब्रेन है इसका, तो उस पे कितना असर पड़ता है? जी बिल्कुल, जो बच्चे के अर्ली ईयर्स होते हैं चाइल्डहुड के, क्योंकि वो ब्रेन डेवलपमेंट के बहुत ही अहम ईयर्स होते हैं, तो साइकोलॉजिकली जैसे आप बच्चे को ट्रीट करेंगे, जो भी चाइल्डहुड, अक्सर चाइल्डहुड ट्रॉमा की बात करते हैं कि कोई भी ऐसा हादसा जो बचपन में हुआ है वो लाइफ लॉन्ग आपके साथ चलता है, तो साइकोलॉजिकली बहुत ही बैलेंस्ड और सेंसिटिव मैनर में बच्चे के साथ चलना है हम लोगों को। स्पेशली पहले जो टीचर्स होते हैं, वालिदैन होते हैं, उसके बाद हमारे सिबलिंग्स, केयर गिवर्स, टीचर्स, और कलेक्टिवली हम एज ए सोसाइटी, क्योंकि चिल्ड्रंस डे की बात है तो हमें ये अहम रोल करना है हर इंडिविजुअल को, अपनी फैमिली से, अपने घर से, नेबरहुड से, वर्क प्लेसेस से, कि हम इस दुनिया को एक चाइल्ड प्रोटेक्टेड और चाइल्ड फ्रेंडली जगह बना सके, ताकि बच्चा फुली ग्रूम कर सके, ब्लूम कर सके, जैसे तो हमारा फ्यूचर सेफ है, तभी हमारा मुस्तकबिल सेफ है और वो एक अच्छा इंसान बने। वो डेफिनेटली साइंटिस्ट बनेगा, रिसर्चर बनेगा, जर्नलिस्ट बनेगा, लेकिन सबसे पहले एक अच्छा इंसान और बैलेंस्ड इंडिविजुअल बने, ताकि हम लोग का जो फ्यूचर है वो सेफ रहे और ह्यूमैनिटी बरकरार रहे। डॉक्टर रोशन जी, आज इस साल का थीम है इक्वालिटी एंड इंक्लूजन फॉर एवरी चाइल्ड। इसकी वजाहत कीजिए कि क्या है ये थीम, और साथ ही ये भी बताइए हाउ इट कैन बी इम्प्लीमेंटेड इन डे टू डे लाइफ। देखिए, जब हम इक्वलिटी और इंक्लूजन की बात करते हैं, ये 2 टर्म्स हैं। इक्वलिटी का जब हम बात करते हैं तो हम बराबरी की बात करते हैं, तो जब हम बराबरी की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अगर हम ग्लोबल लेवल पर भी देखेंगे तो बराबरी कहीं है नहीं। ये हम सिर्फ बोलते हैं, इक्वलिटी के टर्म को हम यूज करते हैं, मगर इक्वलिटी तो कहीं है नहीं। अभी हम बाहर जाएंगे, हम कुछ बच्चों को देखेंगे सड़क पर सोए हुए, कुछ को देखेंगे भीख मांगते हुए, कुछ को देखेंगे काम करते हुए, गाड़ी के मैकेनिक, एज मैकेनिक, कुछ को देखेंगे किसी का मतलब और इससे भी बदतर हालत में। तो हम इक्वलिटी और इंक्लूजन की जब हम बात करते हैं, इक्वलिटी तो है नहीं, इक्वलिटी तो तब होगी जब हम इंक्लूजन करेंगे। इंक्लूजन का अगर हम देखेंगे ना, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो सेट किए थे यूएन ने 2000 में, उसमें सबसे पहला गोल जो था वो ये था कि हम यूनिवर्सल हंगर को खत्म कैसे करेंगे, भूखमरी को। मगर अभी भी 2000 हो गया, फिर आ गया 2000, उनका 2015 था मतलब सेट टारगेट, 2015 में भी वो टारगेट फुलफिल नहीं हो गया। उसके बाद यूएन ने क्या सोचा कि नहीं जी, अब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करेंगे। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में भी फिर यही है कि यूनिवर्सल हंगर को खत्म करना है। इट मीन्स कि 15 साल, 16 साल, 17 साल भी हो गए, अभी हम पूरे वर्ल्ड में हम इस चीज को, हम इस गैप को हम फिल नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि अभी जो हमारे ये जो थीम, अभी भी आप कह रहे हैं कि ये थीम जो है, थीम तो देते हैं मगर थीम पर फिर काम करना, थीम को इम्प्लीमेंट करना, ये हम सब की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, चाहे मीडिया है, चाहे टीचर है, चाहे पेरेंट्स है, ओवरऑल चाहे हमारी, सबसे पहले हमारी गवर्नमेंट का।
تو اس کے بعد جو گورنمنٹ کی اگر ہم سکیمز کی بات کریں گے, ہمارے پاس ملٹیپل سکیمز ہیں. اگر ہم لڑکیوں کی, چھوٹی بچوں کی بات کریں, ہاں جی ہم بولتے ہیں بیٹی بچا بیٹی پڑھاؤ, تو مجھے بتائیے کہ پھر اگر ہم بیٹی پڑھاؤ کی بات کرتے ہیں تو کتنی لڑکیاں ہماری ابھی بھی ہیں, تو جنڈر گیپ جو ہماری ایجوکیشن میں, لٹریسی ریٹ میں, ڈراپ آؤٹس کتنے لڑکیوں کا سب سے زیادہ ہے. اسی طرح ہم نورشمنٹ کی بات کریں گے, اسی طرح ہم کیلوریز کی بات کریں گے. ہمارے جو بچے, انڈیا کا جو ہنگر جو انڈیکس ہے نا, یہ ورلڈ میں سب سے زیادہ آتا ہے. تو اگر ہم اپنے ملک کی ہی بات کریں گے, ملک کی سطح پر بات کریں گے, ہمیں دیکھنا ہے کہ پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کریں گے ہم, ٹھیک ہے نا, پہلے اپنے گھر کو سدھاریں گے. تو لگتا یہ ہے کہ مطلب, اور میں کہوں گی کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے نا, ہر کوئی ایک انسان ہی ہے. انسان اور جانور میں اگر فرق نہیں ہوگا تو پھر ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہماری پاپولیشن جی ہے اور یہ جی ہمارے لوگ ہیں, یہ سٹیزنز ہیں, جبکہ وہ ایز سٹیزنز وہ رائٹ انجوائے کرتے نہیں ہیں. میں آپ کو ضمن ایک ریفرنس دیتی ہوں, ایک اکانومسٹ کی, مالتھس کی. تو ان کی ایک تھیوری بھی تھی اسی چیز پر کہ مالتھس تھیوری آف پاپولیشن جس کو کہا انہوں نے. تو انہوں نے اس تھیوری میں لکھا, جب وہ تھیوری آ گئی تو اس کو ان کا بڑا کرٹیسزم ہو گیا. انہوں نے کہا کہ دنیا میں ایک بیلنس رہنا چاہیے, یا تو لوگ اتنے ہی پیدا ہوں, ٹھیک ہے, جو ایک انسان کی طرح رہے, مطلب انسان کو گھر چاہیے, انسان کو ہر کوئی کمفرٹ چاہیے, انسان کو اپنی ڈگنیٹی, اس کو ریسپیکٹ چاہیے. بالکل بالکل, سروائیول, بالکل. تو انہوں نے کہا کہ اس وقت انگلینڈ کی حالت بہت خراب تھی, تو انہوں نے وہ ایسے انہوں نے لوگوں کو دیکھا, اپنے سڑک پر دیکھا, بھیک مانگتے دیکھا, سوتے ہوئے دیکھا, ان کو بہت یہ فیل ہو برا ہمارے لوگ یہ نا مطلب اس حالت زار میں ہے, تو آئی تھنک دیٹ وی شوڈ جسٹ گیو سم سولوشن ٹو اٹ. اب ٹھیک ہے, ایز اکانومسٹ ان کا سولوشن یہ تھا, تو بہت کرٹیسزم اس کا ہو گیا. انہوں نے کہا نہیں جی, وارز ہونی چاہیے, ارتھکویکس ہونی چاہیے, تو لوگ مرنے چاہیے, تاکہ اتنے ہی لوگ دنیا میں رہیں کہ جتنے لوگوں کو ایک انسان, ایک ہیومن بینگ کی طرح وہ زندگی گزارے. اس کے بعد پھر بہت سارے جو کچھ ٹائم کے بعد, پہلے تو کرٹیسزم بہت ہو گیا, پھر کچھ ٹائم کے بعد برابر یہ تھیوری جو ہے, تو اس تھیوری کو ایکسیپٹ کیا گیا کہ مطلب کہ سچ مچ اگر انسان کی طرح نہیں رہتا ہے تو اس انسان کو ہم دنیا میں رہنے کا بیچارے کا کیا مطلب ہے. تو یہ ہم سب پر ایک ریسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے کہ ہم اپنا رول ہر جگہ نبھائیں. مطلب ہم ابھی ہم بات کر رہے ہیں فار ایگزامپل سکولز کی بات, مطلب ابھی تو گورنمنٹ آپ کو پتا ہے, مطلب مڈ ڈے میل اسکیم, وہ کیا تھا, وہ بھی یہی تھا کہ غریب بچہ اگر اس کو پڑھنے کا من نہیں ہے مگر کم سے کم کھانا کھانے کے لیے تو آ جائے, جو اس کو وہ مال نیوٹریشن فیس کرنا پڑتا ہے, اس سے وہ بچے, اس کو انڈا بھی ملے, دال بھی ملے, بالکل بالکل, اس میں باضابطہ, یا ہمارے ICDSs ہیں جو نا انٹیگریٹڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ پروگرامز ہیں, تو یا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, مطلب بہت ساری اسکیمز گورنمنٹ کی ہے, مگر کہیں ایسا ہے کہ لائک ایسا ہو رہا ہے, کہیں ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا ہے, یا تو ہماری دیر از سم نیگلیجنس آن آور پارٹ ایز ویل, اور ایز پیرنٹس کیا بھی ہم ان اسکیمز کو ہم ان کو اویئر کرنے کے لیے تیار ہیں کہ نہیں ہے. اور اس میں مجھے لگ رہا ہے کہ ایک ماس کیمپیننگ کی ضرورت ہے کہ ہر بچہ جو ہے وہ اسکول میں ہونا ہے, ابھی بھی نہیں ہو رہے ہیں. اسی طرح سے ہم کہتے ہیں کہ ہر بچے کا جو نیوٹریشن ہے, اور بچہ جب مطلب جب بچپن میں اس کو وہ کیلوریز نہیں ملتی ہیں, تو بڑا ہو کے بھی اس کا جو یہ جو دیکھیے کمپیننگ کے ساتھ ساتھ ہر انسان میں ایک احساس کی ضرورت ہے. وہی نا, احساس جب ہم دیکھتے ہیں آپ اپنی گاڑی میں جا رہی ہیں, سامنے ایک بچہ چھوٹا سا موزے بیچ رہا ہے, پین بیچ رہا ہے, ٹھٹھرتی سردی میں وہ ٹھٹھر رہا ہے, اس کے پاس پراپر کلوتھنگ نہیں ہے, وہ بول رہے میں بسکٹ کھاؤں گا. پھر جب ہم اس کو 10 روپے دیتے, 20 روپے دیتے, وہ بھی اس کے ماں باپ چھین کے لے جاتے ہیں, وہ دن بھر بھوکا رہتا ہے. تو ایک احساس کی ضرورت ہے کمیونٹی لیول پہ, سوسائٹی لیول پہ. بالکل. ڈاکٹر چنتن جی, چونکہ آپ کا واسطہ دن بھر بچوں سے کے ساتھ ہی ہوتا ہے, اور اسپیشل بچے ہوتے ہیں, اسپیشل چیلنج بچے جو ہوتے ہیں, ڈو یو فیل کہ بچوں کا جو نیچر ہوتا ہے اٹ از ویری مچ کیوریس رہتا ہے, بچوں کا جو نیچر ہوتا ہے کیوریس ہوتا ہے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بچے بیٹھے بیٹھے کوئی بھی چیز کھولیں گے, دیکھیں گے, اتھل پتھل کریں گے, اور اکثر جو والدین ہوتے ہیں اس چیز سے کافی پریشان ہوتے ہیں. وہ تو یا تو پیر فقیر کے پاس لے جائیں گے, یا ڈاکٹر کو بولیں گے, یا سب کو بولیں گے کہ دیکھو جی بچہ چھیڑخانی کرتا رہتا ہے, چیزیں الٹتا پلٹتا. اس بارے میں بتائیے. جی دیکھیں, بچوں کی کیوریوسٹی جو ہے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اسے سمجھیں اور اسے کیسے ایڈریس کرنا ہے اس کا بھی بہت پرزور خیال رکھیں. ایک بچے کی کیوریوسٹی بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ وہی وہ سال ہیں جب وہ برین اسٹارمنگ کرے گا, پوچھے گا, اس پہ سوچے گا, اور ویسے اپنے مائنڈ کا ڈیولپمنٹ کرے گا. تو سب سے پہلی بات کہ اس چیز کو کبھی ڈینائی مت کریں, کبھی اس چیز کو دھکا مت دیں کہ بچہ کیوں پوچھ رہا ہے, یا اسے آئسولیٹ مت کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے.
اس میں 3 A's ہیں روبی جی. پہلا اٹینشن, اگر بچہ کچھ پوچھ رہا ہے پلیز اسے اٹینشن دیں. جی. دوسرا, اسے ایکچولی اپریشیٹ کریں. اوکے, آپ نے ایسا پوچھا. سیکنڈ اے. یس, سیکنڈ اے. اینڈ دین دیر از تھرڈ اے جو ہے آنسر اٹ, اسے جواب دیں. اس میں تھوڑا سا ہمیں توجہ دینی ہے کہ جواب, اگر تو آپ کو سوال, کیونکہ بچوں کے سوال جو ہوتے ہیں کبھی کبھی اس ایکسٹریم کے ہوتے ہیں ہم خود لاجواب ہو جاتے ہیں, تو وہاں اگر تو جواب فیکچوئل ہے دیجیے. اور اگر کبھی کبھی ایسا ہے کہ میرا جواب الگ ہو سکتا ہے آپ کا, تو وہ ہمیں بچے کو اس کے لیول پہ بتانا ہے کہ بیٹا یہ میرا پرسپیکٹو ہے, کسی اور کا کچھ ہو سکتا ہے. وہاں اسے ایک تھوڑا سا سوچنے کا موقع ملے گا. یا ایسا بھی دیکھا گیا نا, بچے نے سوال پوچھا, ٹیچر یا والدین دونوں دھتکار دیتے ہیں. ایبسلیوٹلی, یہ ہمارا ایک فال آؤٹ ہے ایجوکیشن سسٹم میں, کہ کوئی بچہ جب بھی اٹھتا ہے اسے کہتا ہے استاد آپ ہے یا میں ہوں, بیٹھو نیچے. تو ایسا نہیں ہے. اور اکثر کیا ہوتا ہے محفل میں یا پیرنٹس, کوئی بچہ چیز کو چھیڑ خانی نہ کرے, کسی سب کے سامنے کچھ پوچھ نہ لے, ہم لوگ اسے بیش کر دیتے ہیں, چلو اپنا کام کر لو. وہ ایک اپروپریٹ طریقہ نہیں ہے. تو اس کی کیوریوسٹی کو بالکل بڑھنے دیں, اسے ان چیزوں کے سوال کرنے دیں, اپریشیٹ کریں اور اس سوال کو اچھے سے ایڈریس کریں. اور اگر نہیں پتا ہے تو بچے کو سمپلی بول دیں نہیں پتا, آئی لک انٹو اٹ. چنتن جی, آپ کو پتا ہوگا کہ اکثر والدین یہ انکانشیسلی ایکسپیکٹ کرتے ہیں ان کا جو بچہ ہے وہ گڈا یا گڈیا ہے, اور ٹیچرز بھی ویسے. بالکل. دے آر سیئنگ ان دا کلاس روم ہیڈ ڈاؤن, جیسے ہم ڈال کو بولتے نا ہیڈ ڈاؤن. تو نہ تو وہ بچہ گند پھیلائے کلاس میں, نہ کوئی پیپر کاٹے, نہ پینسل شیونگز ڈالے, وہ کچھ نہ کرے. اور ماں باپ کیا, اس کو کوئی سٹین ڈریس پہ نہیں لگنا چاہیے, وہ جیسے صبح اس کی کریز ویسی ہونی چاہیے. تو ابھی جو والدین, ابھی جو پیرنٹس ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہوں گے, ان کو بتائیے کہ سائیکولوجیکلی وہ کتنا غلط کر رہے ہیں بچے کے ساتھ. دیکھیے, بچہ ایک ایسے اس میں ہے جیسے اسے ہم ایک سیڈ کی طرح لیں گے جسے ہم لگا رہے ہیں, اور اسے ساری چیزیں, ایک ہے نیچر جو ہمیں ہیریڈیٹی سے ملا ہے, جین پول سے ملا ہے. جی. دوسرا ہے برین فنکشننگ کے لیے نرچر جو ہم اسے انوائرمنٹ دے رہے ہیں. اسپیشلی اگر اسپیسیفکلی سائیکولوجیکلی کی بات کریں, ہمیں بچے کے ساتھ بہت کانشیسلی چلنا ہے. دیکھیے, امپورٹنٹلی میں ایک بات کوٹ کروں گی ہم سب کے لیے, بچے کو سچ بولنا سکھائیں. جب آپ نے وہ سکھا دیا, باقی لائف سکلز بچہ خود سیکھے گا. اب اس کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے, ایکچولی کہتے ہیں کہ ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. آپ کہہ رہے ہیں اسے سچ بولو, کیا آپ سچ بول رہے ہیں کہ نہیں؟ اور وہ بھی نہیں, اس کو پہلے سے ٹریننگ کیسے جوڑ کے دیکھیے, جیسے وہ کچھ غلط کر رہا ہے, مان کے چلیے کلرز ہیں اس نے پھیلائے, پھر ماں یا باپ یا کوئی بڑا پیار سے بولتا ہے, اس کو ڈرا دھمکا کے وہ آیا, یہ آیا, جن آیا, بولو میں نے نہیں کیا. جن بابا اس نے نہیں کیا, وہ بولتے بیچارہ میں نے نہیں کیا. وہ اس کو دیکھتے رہا ہکا بکا, میں نے تو کیا, یہ بولتے آپ نے نہیں کیا. ایسا بالکل نہیں سمجھنا چاہیے. چلڈرن آر ایکچولی ایکسپرٹس اپون دیئر لائف. جی, خود کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں. تو بچے سے غلط چیز کبھی نہ کہیں, سچ بولنا سکھائیں, کیونکہ بچہ وہی کنڈیشننگ ہوگی جیسا آپ کرو گے. اگر آپ کہہ کچھ رہے ہو, کر کچھ رہے ہو, آپ چھٹی پہ ہو, آپ کسی کلیگ کو بول رہے ہو میں بیمار ہوں, وہ خود ایک کنفلکٹ میں جائے گا جو اسے ڈیولپمنٹ کی اور نہیں لے جائے گا. ڈاکٹر روشن آرا جی, چونکہ آپ ایک استاد ہیں, اور استاد کا جو پروفیشن ہے یہ پیغمبرانہ ہے. بالکل. تو عالموں اور استادوں کا پروفیشن پیغمبرانہ. ڈو یو feel that a child should be in a safe environment while learning? بالکل روبی جی, میں بحیثیت استاد میں خود میری ہمیشہ یہ کوشش بھی رہی ہے, چاہے بچہ چھوٹا ہو چاہے بچہ بڑا ہو, کہ یہ ایک سیکیورٹی زون میں جاتا ہے. مطلب سکول جو اس کا ہے نا, پہلے گھر اس بچے کا سیکیورٹی زون ہے, اس کے بعد دوسرے زون میں جاتا ہے جو اس کا سکول ہے, انسٹیٹیوشن ہے, سکول ہے, کالج ہے, جو بھی ہے. تو ریسرچ نے بھی آج تک یہی دکھایا ہے کہ جس بچے کو جہاں پر پیار ملے, جہاں پر, جیسے ہم ابھی ایک پودے کی بات کر رہے ہیں, اس پودے کو جب دھوپ بھی ملے گی, پانی بھی ملے گا, کیئر بھی ملے گا, تو پودا پھٹافٹ پھلتا ہے. اسی طرح سے یہ بچہ جو ہے, یہ ہمیں بچے کو ایک مشین کی طرح نہیں بنانا ہے. نہیں, آپ کو یہ کرنا ہے, کمانڈ دینی ہے, پھر آپ یہ کرو تو اور ہماری کمانڈ پر وہ چلے گا. تو دیٹ از ٹوٹلی رانگ, ناٹ اونلی رانگ بٹ دیٹ از ایبسرڈ, کہ ہم بچے کو اپنے جیسے نہیں بنانا چاہتے. مطلب ہم چاہتے ہیں نا, یہ فرض میں ایک پروفیسر ہوں, میں کہتا ہوں نہیں میرا بچہ میرے جیسا ہی بننا ہے اس کو, ناٹ نیسسری.
کیونکہ کیپیبلٹیز جو ہیں اللہ تعالیٰ نے مختلف دی ہیں. ہر انسان پیدا ہوا ہے اپنی اپنی صلاحیت کو لے کر, اور ہمیشہ صرف ان چیزوں کو, ان کیپیبلٹیز کو جتنا ہم نکھاریں گے, وہ صرف ٹیچر یا ماں باپ کا پیار اور وہ انوائرنمنٹ, اور اس کو ایک فریڈم چاہیے. فریڈم جیسے ہم بچے کو خوف و ہراس سے ہم اس کو بولیں گے کہ یہ مطلب یہ فٹافٹ گریسپ کرے گا, نہیں یہ گریسپ کرے گا, ہماری ہر بات کو مانے گا, دیٹ از اے فیلئر. اور ابھی تک آپ دیکھیں گے کہ ورلڈ میں جتنے بھی ایجوکیشنسٹس ہیں, جتنے بھی سائیکالوجسٹس ہیں, انہوں نے ہر جگہ اپنی تھیوریز میں یہی چیز دی ہے کہ جتنا بچے کو لو اینڈ کیئر ملتا ہے اتنا بچہ پھلتا پھولتا ہے, اور صحیح معنوں میں بچہ ہر چیز اس چیز کو اپناتا ہے جو اس کو پیار سے سمجھائی جائے, اور ڈر کے مارے وہ ان چیزوں کو نہ تو اپنانے کے لیے تیار ہے, اور اس کو لگتا ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ ان اٹ. ڈاکٹر روشن جی آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر چنتن جی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. عمریں رواں پھر نہیں مسکرائی بچپن کی طرح, عمریں رواں پھر نہیں مسکرائی بچپن کی طرح, میں نے گڑیا بھی خریدی کھلونے بھی, مسکراہٹ تبسم ہنسی کہہ کہے, مسکراہٹ تبسم ہنسی کہہ کہے, سب کے سب کھو گئے ہم بڑے ہو گئے. چائلڈہڈ از ریئلی لکیسٹ تھنگ آف لائف, فن اینڈ میموریبل مومنٹس. اپنے اندر کے بچے کو ہمیشہ زندہ رکھیے, خوش رہیے, خوشحال رہیے. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ پھر ملیں گے. جب تک کے لیے خدا حافظ. آفت جا شوب عجب